हाय फ्रेंड्स। जब ऑथर पब्लिशर के पास गए उन्हें बताने कि वो फोकस और अटेंशन पर एक बुक लिखने जा रहे हैं, तो इस पे पब्लिशर बहुत खुश हुए। उन्होंने कहा कि बहुत अच्छी बात है, लेकिन तुम्हें एक बात का ख्याल रखना चाहिए। तुम्हें चाहिए कि बुक को छोटा लिखना, क्योंकि आजकल लोगों के पास अटेंशन टाइम स्पैन बहुत कम होता चला जा रहा है। ये बात ऑथर को बहुत आयरॉनिक और फनी लगी, लेकिन सैडली ये बात सच भी है, क्योंकि आजकल लोगों के पास अटेंशन टाइम स्पैन बहुत कम होता चला जा रहा है। नाउअडेज़ फोकस कर पाने की स्किल, वो भी लॉन्ग टाइम के लिए बिना डिस्ट्रैक्शन के, ये बहुत मुश्किल काम हो चुका है। आजकल हम सोशल मीडिया के इस्तेमाल पे बहुत सी वीडियोस देख रहे होते हैं। इसमें सिर्फ हमारे माइंड में वही इन्फॉर्मेशन बाकी रहती है जिसे हम इमोशनली जो हमें हिट किया हो, या जिस वीडियो को हमने फुल फोकस और अटेंशन के साथ देखा हो। तो आजकल के ज़माने में अटेंशन की स्किल बहुत मुश्किल काम बन चुका है। हर्बर्ट सिमन, जिन्हें नोबेल प्राइज़ भी मिल चुका है, वो कहते थे कि जो इन्फॉर्मेशन हम कंज्यूम करते हैं वो सही है, लेकिन जो इन्फॉर्मेशन इन रिटर्न हमसे कंज्यूम की जाती है वो होता है हमारा उस इन्फॉर्मेशन को दिया हुआ हमारा अटेंशन। इसीलिए जब इन्फॉर्मेशन की बहुत ज़्यादा वेल्थ जब एक इंसान को मिलती है, तो वो वेल्थ उस इंसान को अटेंशन के हिसाब से बहुत पुअर बना देती है। जो आपने भी खुद महसूस किया होगा, जैसे कि हम इंटरनेट पे बहुत ढेरों वीडियोस देखते हैं और न्यू इन्फॉर्मेशन को कंज्यूम करते रहते हैं। इसका जीता जाता एग्जाम्पल है। आपको पता है अटेंशन आजकल के ज़माने में बहुत वैल्यूएबल। नाउ हम आपके साथ ऐसी 5 टेक्निक शेयर करेंगे जिसको यूज़ करके आप अपने अटेंशन और फोकस को इम्प्रूव कर सकते हैं और अपने ब्रेन की एनर्जी को फुल अटेंशन और फोकस के साथ किसी काम में लगा सकते। द फर्स्ट पॉइंट इज़ रूमिनेशन वर्सेस रूमिनेशन मोस्टली एनिमल्स करते हैं, जैसे काऊ, शीप एक्सेट्रा एक्सेट्रा। वो घास को कंज्यूम करते हैं बहुत सारी एक टाइम पे, बाद में उस घास को दोबारा रिमूव करते हैं और इसे चबाते हैं, जो उनके डाइजेशन के लिए। ये बात सुनने में भी आपको ग्रोस लगे कि हम इंसान जानवरों की तरह रूमिनेशन करते हैं। हाँ, खाने के लिए नहीं, बल्कि कई बातों, कई थॉट्स, कई फीलिंग्स को अपने जहन में रखते हैं और बार बार फिर हम उन्हें सोचते हैं और परेशान होते हैं। ऑथर कहते हैं कि हमें रूमिनेट करने के बजाय रिफ्लेक्ट करना चाहिए। उन बातों को बार बार सोचने के बजाय हमें सॉल्यूशंस निकालने चाहिए, उसके फैक्ट्स एंड फिगर्स देखने चाहिए। अगर एक इंसान की लड़ाई दूसरे इंसान से होती है और उसको दूसरे इंसान की बात बुरी लगती है, और इसे चाहिए कि वो उन बातों को बार बार सोचने के बजाय कोई सोल्यूशन निकाले और उनको एक न्यू वे से देखे कि उन दोनों के दरमियान लड़ाई किस बात से हुई है, और वो एक दूसरे की फीलिंग्स को एक दूसरे के साथ शेयर करे, एक दूसरे की प्रॉब्लम को अंडरस्टैंड करने की कोशिश करें। तो ये चीज़ उनकी इस प्रॉब्लम को काफ़ी कम कर सकती है। द सेकंड पॉइंट इज स्मार्ट प्रैक्टिसेस। स्मार्ट प्रैक्टिस, एंड्रिक एरिक्सन उसे कहते हैं, जिसे शायद आप डेलिब्रेट प्रैक्टिस के नाम से भी जानते हो। स्मार्ट प्रैक्टिस यानी परफेक्ट। द थर्ड पॉइंट इज फीडबैक्स, मतलब फीडबैक्स लेना कि क्या आप क्या सही कर रहे हो और क्या गलत कर रहे हो। और लास्ट, हमेशा अपने कंफर्ट जोन से बाहर आना और अपने आप को अपने कंफर्ट जोन से पुश करना। जब आप ये सारी चीज़ें करोगे तो इससे है स्मार्ट प्रैक्टिसेस। द थर्ड पॉइंट इज विल पावर, 3 एस्पेक्ट्स। जैसे कि आपको पता ही होगा कि विल पावर बहुत ज़रूरी होता है लॉन्ग टर्म फोकस के लिए, बिना डिस्ट्रैक्शन के, इवन डेलिब्रेट प्रैक्टिस के लिए। इसीलिए आपको इसे स्ट्रॉन्ग रखना चाहिए और इसे करने के द फर्स्ट वन इज़ डिसएंगेज।
اس میں سب سے پہلے آپ کو ہر طرح کی ڈسٹریکشن سے اپنے آپ کو ریموو کرنا ہوگا. پھر سیکنڈ آپ کو یہ میک شور کرنا ہوگا کہ آپ کا فوکس واپس اسی ڈسٹریکشن کے اوپر نہ جائے. مطلب فوکس کو ان چیزوں سے آف رکھو. دا تھرڈ پوائنٹ از سیکریفائس. مطلب آپ فل فوکس تبھی دے پاؤ گے جب آپ اس کام کو کرنے کے لیے سیکریفائس کرنے کے لیے بھی تیار ہوں. یہی 3 اسٹیپس آپ جتنا زیادہ فالو کرو گے، ایون چھوٹے سے چھوٹے کام کے لیے بھی یہ چیز آپ. دا نمبر 4 پوائنٹ از ریسٹورنگ اٹینشن. اینشنٹ روم میں سینیکا نے یہ بات 2000 سال پہلے کہی تھی کہ وہاں جتنے بڑے لیڈرز تھے وہ ایک رولز کو فالو کرتے تھے کہ وہ 4 بجے کے بعد کوئی بھی اسٹریسفل کام نہیں کریں گے. مطلب کوئی بھی کام جو ہائی فوکس والا ہوتا تھا، کیونکہ انہیں پتہ تھا کہ ہمارا اٹینشن فوکس ہمیشہ کانسٹنٹ نہیں رہتا تھرو آؤٹ. ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے اٹینشن کو ری مینٹین کریں، اور اس کو ری فوکس کرنے کے لیے ہمارے لیے دا بیسٹ اسٹیپ جو ہے وہ ہے میڈیٹیشن. اسٹیون کیلپن کہتے ہیں کہ ایکچوئل ریسٹ تب ہوتا ہے کہ جب آپ نیچرل سیٹنگ کے اندر نیچر کی بنائی ہوئی چیزوں کے اندر واک لیتے ہو، نیچر کی بنائی ہوئی چیزوں کو آبزرو کرتے ہو، یا اس کے علاوہ کوئی بھی نیچرل چیز کرتے ہو اپنے مائنڈ کو ریلیکس کرنے کے لیے. میڈیٹیشن کرنا، یوگا کرنا وغیرہ وغیرہ، یہ ساری چیزیں بیسٹ ہوتی ہیں آپ کی اٹینشن کو. دا 5th پوائنٹ از سیلف اویئرنیس، انسولا اینڈ سیلف کنٹرول. اٹینشن کو اگر سمپل ورڈز کے اندر بتایا جائے تو وہ کچھ اور چیز نہیں بلکہ صرف اویئرنیس ہوتی ہے آپ کی. وہ صرف چیزوں کو لے کے آپ کی والنٹری اویئرنیس جو آپ سچویشن اور ایموشنز کو لے کے رکھتے ہو. سو اگر آپ کا سیلف اویئرنیس اچھا ہوگا تو آپ کو فوکس کرنا بھی اچھا کرے گا. ہماری باڈی کے ہر آرگن کو سرکٹ کے تھرو انسولا کنٹرول کرتا ہے. انسولا سگنل بھیجتا ہے باڈی کے، پھر چاہے وہ دل کا دھڑکتا ہو یا لمبی لمبی سانس لینا ہو. جب آپ کسی پرٹیکولر باڈی پارٹ یا باڈی ایکٹیویٹی جیسا آپ کی بریتھنگ یا پھر آپ کو کچھ بہت سی انٹرسٹنگ چیز دکھی ہے یا آپ نے اس کو اسمیل کیا ہے، جب آپ فل فوکس رکھتے ہو ان چیزوں پہ فور لانگ ٹرم اور اسے انجوائے کرتے ہو، تو یہ چیز ہمارے لاسٹ میٹ اسٹرانگ. دیکھو یہاں بات صرف الگ الگ فیلنگز کی نہیں ہے بلکہ ہمارے ایموشنز کی بھی ہے. جتنا اچھا ہم اپنے ایموشنز کو نوٹس کر سکتے ہیں کہ ہم کیا فیل کر رہے ہیں، کیوں فیل کر رہے ہیں، اور سب سے مین چیز جتنا جلدی ہم اپنے آپ کو چینج کر سکتے ہیں اپنے حساب سے، اپنی ایموشنز کے حساب سے، تو یہ چیز ہمیں سیلف کنٹرول سکھائے گی. جو یہ ساری باتیں میں نے آپ کو اس بک فوکس سے بتائی ہیں. اگر آپ نے اچھے سے فوکس کو سیکھنا ہے کہ فوکس کیا چیز ہوتی ہے تو آپ اس بک کو ریڈ کر سکتے ہیں. اس بک کی فری آڈیو بکس بھی آپ کو گوگل سے. اگر آپ کو ہماری یہ باتیں اچھی لگیں تو پلیز لائک، کمنٹ اور شیئر کریے، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے. تھینک یو سو مچ.